बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। मरीम नवाज़ की एक और ऑडियो लीक हो गई है और ये उस वक्त लीक हुई है कि अभी इनकी तहरीक अदम एतमाद इन्होंने पेश ही की थी कि उसके चंद घंटे गुजरने के बाद जिसको ये अपना इत्तेहादी बनाना चाहते थे, जिससे ये वोटों की भीख मांग रहे थे, उसको गालम गलूज करते मरीम नवाज़ की ऑडियो लीक हो गई है। और इस ऑडियो ने रही सही कसर जो थी अपोजिशन का वो भी बड़ा गर्क कर दिया। बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो आज बड़ा ऐलान किया गया है और कहा गया है कि अपोजिशन अपने पत्ते खेल चुकी है, अब हमारी बारी है। मामला क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। चौधरी शुजात की फजल रहमान से मुलाकात का जो मामला है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूं कि नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस में जो आज बड़ी अहम समाअत हुई है और अहम शवाहिद अदालत में पेश किए गए हैं और इख्तितामी मरहले में ये केस पहुंच चुका है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में आज केस के ऊपर समाअत हुई और इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में तफ्तीशी अफसर डॉक्टर रिजवान जो कि DPO हैं सरगोदा के, बिलाखिर वो पेश हो गए। मैंने आपके साथ शेयर किया था कि DPO डॉक्टर रिजवान जो कि सरगोदा के DPO हैं और ये इस केस के तफ्तीशी अफसर थे, उनका बयान रिकॉर्ड नहीं हो रहा था। हर तारीख पर कोई ना कोई बहाना आ जाता था। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बड़े सख्त अहकामात जारी किए थे। इस वजह से डॉक्टर रिजवान को अब सरगोदा से कराची जाना नो डाउट बड़ा मुश्किल होता है और फिर यहाँ एक हेड हो पुलिस का, एक ज़िला का, और जब इतना अहम केस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग हो बच्चियों के अगवा का, तो उनके लिए भी मसला था। लेकिन वो केस भी बड़ा अहम था, नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस, और कहीं ना कहीं अपने पेटी भाई को रौ अनवार को बचाने का भी मकसद होगा और ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। अदालत में जब वो आज पेश हुए, अदालत में जियो फेंसिंग CDR रिकॉर्ड समेत अहम शवाहिद आज पेश कर दिए गए। वकील ने बताया कि पेश करदा शवाहिद से रौ अनवार की जाए वकूआ पर मौजूदगी साबित होती है। अदालत में डॉक्टर रिजवान के बयान पर वकला ने जिरह मुकम्मल करते हुए आइंदा समाअत पर मुलजमान के बयानात रिकॉर्ड करने का अदालत ने हुक्म जारी कर दिया है। जब एविडेंस मुकम्मल होती है तो आखिरी मरहला होता है डिफेंस स्टेटमेंट, जो मुलजमान के 342 की जो स्टेटमेंट है CRPC के तहत जो उनको सवाल लिख कर दिए जाते हैं और वो उनका जवाब देते हैं, तो उसके लिए 24 मार्च की तारीख अदालत ने मुकर्रर की है और अदालत ने सारी की सारी चीज़ों को देखा है। नवंबर 2020 में मोबाइल CDR एक्सपर्ट ने नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस में साबिक SSP मलीर जो साबिक SSP मलीर रौ अनवार की जाए वकूआ से अदम मौजूदगी का बयान देते हुए कहा था कि रौ अनवार जाए वकूआ पर मुकाबले के वक्त मौजूद नहीं थे। ये अफसरान मुकाबला ख़त्म होने के बाद पहुँचे थे। लेकिन आज की जो डॉक्टर रिजवान की तफ्तीश में जो जियो फेंसिंग पेश की गई है उसके मुताबिक जो जियो फेंसिंग CDR रिकॉर्ड है उस समेत अहम शवाहिद पेश किए गए हैं, जिसमें बताया गया है कि ये जाए वकूआ पर मौजूद था और जाए वकूआ पर जब ये मौजूद था तो उसका मतलब है इसने कत्ल किया या इसने कत्ल करवाया। अब 24 मार्च को डिफेंस स्टेटमेंट पेश की जाएगी और मुलजमान अपना बयान अदालत के सामने देंगे और उसके बाद केस फाइनल फैसले के लिए आ जाएगा। और उम्मीद है कि मार्च में या अप्रैल के पहले हफ्ता में ईद से पहले इनको सज़ा हो जाएगी और इंशाअल्लाह नकीबुल्लाह महसूद एक मासूम का कत्ल इनको ले डूबेगा और जालिम अपने कैफरे किरदार को पहुँचेंगे। फिर चौधरी शुजात की आज मौलाना फजल रहमान से इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है। चौधरी शुजात की जो सेहत के हालात हैं वो भी आप जानते हैं, उसके बावजूद सियासत बड़ी जालिम चीज़ है और इस वक्त ये वो इत्तेहादी हैं जो ये समझते हैं कि जितना ब्लैकमेल किया जा सकता है, जितना लूटा जा सकता है, जितना किसी को आप तकलीफ़ पहुंचा सकते हैं पहुंचा लें, और MQM और काफ लीग से बेहतर ये तरीका कोई नहीं जानता। और अगर इन्होंने कुछ नहीं भी करना तो ऐसे मौका पर जब तहरीक अदम एतमाद आज ऑफिशली तहरीक जमा करवा दी गई, रेजोल्यूशन जमा करवा दी गई वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़, तो उसके बाद चौधरी शुजात का मिलना वो इस बात का सबूत है कि वो अपना मज़ीद रेट बढ़ाने के लिए गए थे और अपने मामलात को और वज़ीर आज़म इमरान खान को ये बताने के लिए गए थे कि हमें कोई और वजारत चाहिए, हमें कोई और ओहदा चाहिए। या जो बात चल रही है जहांगीर तरीन ग्रुप की तरफ से
کہ جو عثمان بزدار ہیں وہ پرویز الہی کو تو وزیر اعلیٰ بنتے دیکھ سکتے ہیں لیکن علیم خان کو نہیں دیکھ سکتے۔ تو یہ بھی ذرائع خبر دے رہے ہیں کہ جہانگیر ترین کے کئی ایم پی ایز پرویز الہی کے ساتھ رابطے میں ہے اور پرویز الہی اپنی جو گیم ہے وہ کر رہا ہے۔ تو یہ چیزیں، یہ سیاست بڑی ظالم چیز ہے۔ میں وزیر اعظم عمران خان سے اس وجہ سے یہ ایک گزارش کروں گا کہ آپ اگر تو آپ کو بلیک میل کیا جاتا ہے اور آپ نے وعدہ کیا تھا کہ اگر آپ کو کوئی بلیک میل کرے گا کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے عہدے رکھنے کی، اور آپ عوام کے پاس ہیں، عوام آپ کو پھر وہی رسپانس دے گی۔ لیکن یہ مافیاز ہیں، یہ آپ کو کام نہیں کرنے دیں گے، نہ انہوں نے 3.5 سال میں کوئی کام کرنے دیا ہے۔ ہر تیسرے دن یہ روٹھ جاتے ہیں، ہر تیسرے دن یہ بلیک میل کرتے ہیں، اور اب اس وقت یہ جان بوجھ کر یہ سارے معاملات کو کر رہے ہیں۔ بہرحال مونس الہی کی طرف سے جو بیان دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان کی ملاقات عام ملاقات تھی، ہم عمران خان کے ساتھ تھے اور رہیں گے، اور ڈیفینیٹلی یہ اتنے پاگل نہیں ہیں، چودھری برادران اتنے پاگل نہیں ہیں کہ وہ شریف خاندان یا زرداری خاندان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ ان کو بھی پتہ ہے کہ ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، وہ صرف اور صرف عمران خان سے مزید کچھ لینے کے لیے جاتے ہیں، اس کے علاوہ نہ وہ تحریک عدم اعتماد میں کبھی ان کا ساتھ دے سکتے ہیں اپوزیشن کا، نہ وہ اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ یہی بات جہانگیر ترین کے گروپ میں جب آج اون چودھری کی رہائش گاہ پر ان کی ملاقات ہوئی ہے تو ذرائع کے مطابق ان کے اپنے ایم پی ایز کہہ رہے ہیں کہ خدا کا خوف کرو، وہ کچھ پہلے سزا یافتہ ہیں، کچھ کو سزا ویسے ہو جانی ہے۔ شریف خاندان کا یہ حالات ہے۔ آصف زرداری کی آپ بیماری کو دیکھ لیں، آصف زرداری چلا گیا تو پیچھے کون سنبھالے گا؟ بلاول کے بس کی بات نہیں ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اتنے بڑے بڑے مافیاز ہیں وہ تو قبضہ کر لیں گے۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم اس معاملے میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے۔ تو یہ حقیقت ہے کہ عمران خان کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے ان کے پاس، اور اب یہ ساری کی ساری ڈرامے بازی کر رہے ہیں۔ وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آج اہم اعلان کیا گیا ہے، اور جب ان کی پریس کانفرنس آج ختم ہوئی تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اپوزیشن نے اپنے پتے کھیل لیے ہیں، اب ہماری باری ہے۔ شہباز گل نے یہ بات وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جمع کرائی جانے والی جو قرارداد تھی عدم اعتماد اور اپوزیشن رہنماؤں کی پریس کانفرنس اس کے رد عمل میں دی۔ انہوں نے کہا کہ احتساب ہمارے منشور کا حصہ ہے جس پر ہم گامزن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا تھا جس دن میں نے ان پر ہاتھ ڈالا یہ سارے چور اور ڈاکو اکٹھے ہو جائیں گے، اور آج یہ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ کا وزیر اعظم پاکستان کے وزیر اعظم سے ملنے کا خواہاں ہے، اور یہ ان کو آج وہ شہباز شریف یورپ اور امریکہ کی وکالت کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ بیٹھا وہ شخص جو عمران خان پہ الزام یہی لگاتا تھا کہ یہ ان کے اعلیٰ کار ہیں، یہ ان کے ایجنڈے پر عمران خان جو یہاں تک کہا جاتا تھا کہ برطانوی خفیہ ایجنسی ان کو سپورٹ کر رہی ہے اور برطانیہ نے الیکشن جتوایا ہے، یہاں تک کہا جاتا تھا، وہ سر دھن رہے تھے شہباز شریف کی اس اسٹیٹمنٹ پر کہ عمران خان نے ہمارے دوست برطانیہ، یورپ اور امریکہ ان کو ناراض کیا ہے۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ لوگوں کے اندر نہ شرم ہے نہ حیا ہے، یہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں، اس وقت ان کو قومی مفاد یاد نہیں آتے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے کارڈ چھاتی سے لگا کر رکھے ہیں، اور عمران خان ہی میچ جیتیں گے، یہ کہنا تھا شہباز گل کا۔ اور وہ کیسے نہیں جیتیں گے ایسے موقع پر کہ جب عدم اعتماد کا معاملہ ہے جہانگیر ترین گروپ کے پاس، شہباز شریف جہانگیر ترین کو پھول بھجوا رہے ہیں۔ جب پہلے جہانگیر ترین لنڈن گئے تھے علاج کے لیے تو تب کہتے تھے کہ شوگر مافیا کے یہ لوگ ہیں اور چینی چور یہ لوگ ہیں، اور عمران خان نے ان کو بھگا دیا ہے۔ اب اسی جہانگیر ترین کو جو برطانیہ گیا اس کو یہ پھول بھی بھجواتے ہیں۔ نواز شریف لنڈن میں منت کر رہا ہے جہانگیر ترین کی کہ ایک دفعہ ملاقات کر لیں، اور جہانگیر ترین نے انکار کر دیا، ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ اس قابل نہیں ہیں کہ ان سے ملا جائے۔ وہیں پہ مریم نواز کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے، اور یہ چند گھنٹے پہلے یہ آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں مریم نواز کہتی ہیں جہانگیر ترین ہے کون؟ اب جہانگیر ترین کی تقریر ملک کا وزیر اعظم سنے گا؟ کوئی اس وقت کی بات ہے پارلیمنٹ میں جہانگیر ترین نے کوئی بات کرنی ہے کہ نواز شریف سنے گا؟ جہانگیر ترین کے خلاف آپ ایس سی پی میں چلے جائیں، جہانگیر ترین کے خلاف پٹیشن ڈال دیں، 2-3 لوگ ایک پٹیشن پر سائن کر کے قرارداد لے آئیں، اور وہ کہتی ہیں کہ SCCP پی مراد کو ان کے خلاف آپ کوئی کمپنیز کا کوئی کارپوریٹ فراڈ کا مقدمہ کر دیں، آپ ان کے خلاف درخواست دے دیں۔ جہانگیر ترین ہوتا کون ہے کہ جس کی تقریر سنے گا جو وزیر اعظم ہے، جو عوام کے ووٹوں سے بن کے وزیر اعظم آیا ہے وہ سنے گا؟ اور کس کے بارے میں کہا جا رہا ہے
नवाज़ शरीफ के बारे में, और मरीम नवाज़ जहांगीर तरीन के हवाले से वो लहजा और वो अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं जिनको सुनने के बाद मैं ये कहूँगा जहांगीर तरीन ग्रुप को 100 इख्तलाफ हो सकता है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने उनका ख्याल नहीं रखा, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने उनको वज़ारतें नहीं दी, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने उनको फ़ंड्स नहीं दिया, कुछ भी हो सकता है। जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ मुकदमे बने, शहजाद अकबर गेम करता रहा, कुछ भी आप कह सकते हैं, लेकिन क्या जहांगीर तरीन के बारे में जो मरीम नवाज़ के दिल में इज़्ज़त है उसके बाद भी क्या कोई ये कहेगा कि नून लीग रब्ता करेगी? क्या कोई नून लीग के फूल तस्लीम करेगा? क्या कोई नून लीग के जो फूल उनके पास आते हैं वो वापस कर देंगे, चौधरी बरादरान की तरह उनकी दावत से इनकार कर देंगे, या फिर भी उनसे राब्ते रखेंगे? ये सवाल सोचने वाला है। कभी भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ बात नहीं की। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज भी कह रहे हैं कि जितना मैं जहांगीर तरीन को जानता हूँ वो इन चोरों का साथ नहीं देंगे। उनको आज भी इत्मीनान है जहांगीर तरीन पर। बाकी उनके कंपनी के मामलात हैं, और अगर कंपनी ने कोई लीगैलिटी की है, कानून के मुताबिक कार्रवाई का कहा गया है, कुछ चीज़ें गलत हुई हैं और उसके ज़िम्मेदारान जो थे वो चले गए हैं बहरहाल, लेकिन उसके बावजूद जो उनका आपस में, ना जहांगीर तरीन ने आज तक इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ कोई बात की है, ना इमरान ख़ान ने कोई बात की है। उसकी वजह यह है कि उनका एतमाद और एक इज़्ज़त का तल्लक है आपस में, और वो मफादात से पाक तल्लक है, और यहाँ मफादात हैं। कल तक उसी आसिफ जरदारी को गालियाँ दी जाती थीं। आसिफ जरदारी के हवाले से जो मरीम नवाज़ की ऑडियो लीक हुई है तो बस ख़त्म हो गया। इसके बाद भी बिलावल जरदारी अगर नवाज़ शरीफ के सामने बैठता है या शहबाज शरीफ के साथ बैठते हैं तो इसका मतलब है कि ये मफादात के लिए, इक़्तिदार के लिए, कुर्सी के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं जिसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। देखते हैं क्या होता है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।